अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल। आज दो अहम चीज़ें आप लोगों के साथ डिस्कस करनी हैं। सबसे पहले रोज़ स्टूडेंट्स का यही सवाल होता है कि पीएमएस का फ़ेज़ 2 कब तक होगा, क्या इसके लेट होने के कोई चांसेस हैं या नहीं। दूसरा, एसटीईओ पीरा का, क्योंकि सारे टेस्ट जो है वो हो चुके हैं, इसका लॉ का पेपर, जनरल नॉलेज और एसए का पेपर, तो फाइनल रिज़ल्ट इसका कब आएगा। सबसे पहले इसका लॉ का रिज़ल्ट आया था, फिर जीके और एसए का पेपर हुआ था। तो जनरल नॉलेज का पेपर पहले चेक किया गया था और उसका रिज़ल्ट अनाउंस हुआ था। अब उन स्टूडेंट्स का एसए जो है वो चेक हो रहा है जिन्होंने जीके और लॉ दोनों का पेपर पास किया था। तो इसका रिज़ल्ट कब तक एक्सपेक्टेड है, किन स्टूडेंट्स को इंटरव्यू की प्रिपरेशन जो है वो अभी से स्टार्ट कर देनी चाहिए। तो आज की वीडियो में इन तमाम चीज़ों को डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पीएमएस का फ़ेज़ 2 जो है वो कब तक एक्सपेक्टेड है। सोशल मीडिया पर कुछ अफवाहें जो हैं वो चल रही हैं, क्योंकि ईद के बाद जो है वो मैट्रिक के एग्ज़ाम्स स्टार्ट होने वाले हैं और उन अफवाहों के मुताबिक सेंटर्स की कमी हो जाएगी, जिसकी वजह से जो पीएमएस के रिटन एग्ज़ाम हैं वो लेट हो सकते हैं। तो मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा हो, क्योंकि आप नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स तो देखें पहले, 8,900 प्लस कैंडिडेट्स हैं। ये कोई इतना बड़ा नंबर नहीं है कि पीपीएससी एग्ज़ाम सेंटर्स जो है वो अरेंज ना कर सके। ये सिर्फ स्टूडेंट्स का माइंड डाइवर्ट करने वाली बात है या ख़ुद को सेटिस्फेक्शन देने वाली बात है जिनकी तैयारी नहीं है, इस तरह की न्यूज़ पर यकीन करके कि पेपर जो है वो लेट हो सकते हैं। अगर तो पेपर लेट हो गए तो वो बहुत अच्छी बात होगी और आप लोगों को टाइम मिल जाएगा। लेकिन अगर आप पीपीएससी के जो पास्ट स्केड्यूल्स हैं उनको देखें तो फ़ेज़ 2 जो है वो जल्दी कंडक्ट कर लिया जाएगा और हरगिज़ सेंटर्स की कमी नहीं होगी। नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स ही इतने कम हैं तो सेंटर्स की कमी कहाँ से होगी। इसलिए इस तरह की बातों पर यकीन ना करें और जिस तरह से आपकी तैयारी चल रही है उसी तरह से अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखें। अप्रैल के एंड पर या मई के स्टार्ट में ही पीएमएस के फ़ेज़ 2 के एग्ज़ाम्स जो हैं वो एक्सपेक्टेड हैं। अब जिन स्टूडेंट्स को तैयारी में मुश्किल पेश आ रही है, पीएमएस के जो कंपलसरी सब्जेक्ट्स हैं, आपके पास इंग्लिश एसए है, प्रेसियन कंपोजिशन है, उसके बाद उर्दू प्रेसियन कंपोजिशन है, पाकिस्तान स्टडीज़ और इस्लामिक स्टडीज़ है। तो उसके लिए मैं आपको एग्ज़ाम सेंट्रिक नोट्स का सैम्पल दिखा रही हूँ। अगर आपको वो नोट्स लेने हैं तो जो व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पर शो हो रहा होगा उसके थ्रू कॉन्टैक्ट करके आप वो नोट्स जो है वो ले सकते हैं। कॉन्टैक्ट काइंडली आपने मेंशन्ड टाइमिंग के अंदर ही करना है, 8 AM to 8 PM। इसके बाद अगर आप करेंगे तो फिर अगले दिन का आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। और काइंडली कॉल्स और मिस कॉल्स वगैरह को अवॉइड किया करें। आधे घंटे के अंदर आपको रिस्पांस जो है वो मिल जाता है। तो मैं आपके साथ सैम्पल शेयर करती हूँ। सबसे पहले इस्लामियात के नोट्स हैं। तो इस्लामियात के जो नोट्स हैं वो उर्दू में हैं, सो इंग्लिश में अवेलेबल नहीं है। जिसको उर्दू में चाहिए हों वो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सैम्पल के तौर पर यहाँ पर इज्तिहाद का क्वेश्चन है। सो इस तरह से आपको सॉल्व हुए हुए मिलेंगे इस्लामियात के जो नोट्स हैं। सबसे पहले इस तरह से तारुफ होगा, उसके बाद ये जो क्वेश्चन सॉल्व किया गया है इसमें कुरान मजीद से इज्तिहाद की असल और अहमियत, यहाँ पर आपको मुकम्मल आयात हैं रेलेवेंट वो मिलेंगी, उनका तर्जुमा, सूरा, आयात नंबर, इसके अलावा अहादीस, सहाबा कराम के वाक़यात वगैरह। इज्तिहाद एक अहम सवाल है, वैसे ये अक्सर पेपर में आता रहता है तो इसको भी आपने मिस नहीं करना है। सिलेबस में जो भी चीज़ मौजूद है उसमें से कोई भी टॉपिक आप मिस करके पेपर में ना जाएं, क्योंकि बाद में रिग्रेट होता है कि इतना ज़्यादा जब पढ़ लिया था तो इस टॉपिक को भी मैंने प्रिपेयर कर लिया होता। तो जिस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व किया गया है इसी तरह से इस्लामियात का पूरा सिलेबस जो है वो सॉल्व है इन नोट्स में। उसमें आपको आयात भी मिलेंगी, क्वेश्चंस में उनके तर्जुमे, अहादीस, इसके अलावा वाक़यात वगैरह। जिस तरह से आपने इस्लामियात का पेपर जो है वो सॉल्व करना होता है तो वो तमाम चीज़ें इन नोट्स में अवेलेबल हैं। ये सैम्पल के तौर पर एक क्वेश्चन इस्लामियात का आपके साथ शेयर किया गया है ताकि आपको पता चल सके कि इसको सॉल्व कैसे किया गया है। कुछ अशआर भी आपको मिलेंगे। उसके बाद जो है वो उर्दू का पेपर है। अब उर्दू जो है वैसे यहाँ पर इतना कोई मुश्किल सब्जेक्ट नहीं है और ऐसा नहीं है कि इसमें आप अच्छे मार्क्स जो है वो नहीं ले सकते। मेन प्रॉब्लम्स स्टूडेंट्स के साथ ये होती है क्योंकि वो सारे पेपर्स इंग्लिश में दे रहे होते हैं
تو ایک پیپر یہاں پر اب ان کے پاس اردو کا آ گیا ہے تو ان کی رائٹنگ پریکٹس نہیں ہوتی ہے. دوسرا، اردو کو ویسے ہی ہماری قومی زبان ہونے کے طور پر بھی اس کو اہمیت نہیں دی جاتی ہے اور آپ اپنے ڈگریز پہ بھی اس کو اس طرح سے نہیں پڑھتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ اسٹوڈنٹس کے لیے مشکل ہو جاتا ہے. تو اس میں مین چیز یہ ہے کہ آپ اس کی پریکٹس کریں. اس میں بھی 30 مارکس کا ایسے آپ کے پاس آتا ہے. تو جس طرح سے انگلش کے ٹاپکس ہوتے ہیں آپ کے پاس، انہی میں سے کوئی نہ کوئی ٹاپک اردو میں بھی آیا ہوتا ہے. آسانی سے اس کو اردو میں کنورٹ کر کے لکھ سکتے ہیں. پہلے سے اگر آپ صرف رائٹنگ پریکٹس کرتے رہیں گے تو پیپر میں آپ کو اس کی اردو کا ایسے جو ہے اس کو اٹیمپٹ کرنے میں آسانی ہوگی. باقی اردو کے پیپر میں صرف ایسے نہیں ہوتا، اور بھی کافی سارے پورشنز ہیں. تو اردو کے جو نوٹس ہیں ان میں آپ کو اس طرح سے ایسیز جو ہے وہ سالو ہوئے ہوئے ملیں گے، جس طرح سے یہ سمپل آپ کے سامنے موجود ہے. اردو ایسے میں آپ کے پاس چوائس ہوتی ہے. اگر آپ ہیڈنگز لکھنا چاہتے ہیں تو لکھ دیں، شروع میں آؤٹ لائن بنانا چاہتے ہیں تو بنا دیں، اگر آؤٹ لائن نہیں بنانا چاہتے تو وہ بھی آپ کی چوائس ہے. یہاں پر آپ باؤنڈیڈ نہیں ہوتے کہ لازمی آپ نے آؤٹ لائن بنانی ہے. ہاں، پیپر میں آپ ایک دفعہ کویشچن کو لازمی پڑھ لیا کریں. اگر ایگزامینر آپ کو کویشچن میں لکھ دیتا ہے کہ آپ نے آؤٹ لائن بنانی ہے تو پھر یہ مسٹ ہو جاتا ہے. اس کے بعد محاورے آتے ہیں آپ کے پاس. اردو کے پیپر میں 5 نمبر کے محاورے ہوتے ہیں آپ کے پاس. ان نوٹس میں آپ کو محاورے، ان کا معنی اور جملہ جو ہے وہ مل جائیں گے. کافی سارے ہیں اور یہ کافی ہیں. اس کے علاوہ اس میں آپ کو تلخیص کے پیراگراف ملیں گے اور ٹرانسلیشن کے پیسیجز. ان اردو کے نوٹس میں یہ تمام چیزیں اویلیبل ہیں. باقی پیچھے رہ جاتا ہے آپ کے پاس اشعار کی تشریح اور غلط جملوں کی درستگی. یہ 2 چیزیں ان نوٹس میں موجود نہیں ہیں. وہ آپ نے جو کلید اردو بک ہے، کلید اردو، وہاں سے کرنے ہیں، اور اتنا کافی ہے. وہیں سے پیپر میں آتا ہے ہمیشہ. اور یہ دونوں پورشن وہاں سے اگر آپ کر لیں گے تو دیٹ از مور دین انف. اس کے علاوہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. سو اس طرح سے اردو کے لیے اگر آپ ہر پورشن کو انڈیویجولی پراپر طریقے سے پریپیئر کریں تو اس میں آپ آسانی سے 70+ اسکور کر سکتے ہیں. کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، صرف آپ کو لکھنے کی تھوڑی سی پریکٹس ہونی چاہیے. یہ اس طرح سے تلخیص کے پیراگراف ہوں گے جن میں عنوان بھی آگے دیا گیا ہوگا. نیکسٹ ہے وہ پاکستان اسٹڈیز ہے. سو پاکستان اسٹڈیز کے بھی کمپلیٹ سلیبس جو PMS کا ہے، اس کے ہر ٹاپک کو سالو کیا گیا ہے. کسی بھی ٹاپک کو یہاں پر مس نہیں کیا گیا. پراپر اس میں ہیڈنگز کے ساتھ اور سب ہیڈنگز کے ساتھ آپ کو نوٹس ملیں گے، اور جو امپورٹنٹ انفارمیشن ہوگی ان کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے. اس میں امپورٹنٹ فیکٹس، فگرز، ایگزامپلز وغیرہ اور ریفرنسز بھی موجود ہیں. امپورٹنٹ بکس اور آتھرز کے ریفرنسز آپ کو ان نوٹس میں ملیں گے. یہ سیمپل آپ کمپلیٹ دیکھ لیں. اس کے بعد پریسی اینڈ کمپوزیشن ہے. اب پریسی کے پیپر میں پہلے آپ کے پاس 15 مارکس کا آئی تھنک ایک پیراگراف ہوتا ہے. چل 15 کا ہوتا ہے یا 20 کا ہوتا ہے، لیکن آپ نے ایک پیراگراف لکھنا ہوتا ہے. 3 ٹاپک آپ کے پاس گیون ہوتے ہیں اور 200 ورڈز کا آپ نے پیراگراف لکھنا ہوتا ہے. تو یہ موسٹ امپورٹنٹ جو ایکسپیکٹڈ ہیں ٹاپکس، ان پر یہاں پر آپ کو 200 ورڈز کا پیراگراف جو ہے وہ ان نوٹس میں دیا گیا ہے. تو یہ اگزامپل کے طور پر آپ دیکھ لیں. اس کے بعد ان نوٹس میں آپ کو ایڈیمز ملیں گے. انگلش میں 10 مارکس کے آپ کے پاس ایڈیمز آتے ہیں اور یہ بہت امپورٹنٹ ہیں. 10 نمبر اگر آپ یہاں سے لے لیتے ہیں تو یہ بہت اچھی بات ہے. آپ کے مارکس جو ہے وہ زیادہ ہو سکتے ہیں. یہ وہ مارکس ہیں جو آپ پورے لے سکتے ہیں. سو ایڈیمز کو آپ نے اچھی طریقے سے پریپیئر کرنا ہے. اس کے بعد یہاں پر آپ کو پریپوزیشنز ملیں گی. پریپوزیشنز بھی 10 نمبر کی ہوتی ہیں اور اس میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ آپ پورے نمبر لے سکتے ہیں. اس کے بعد 5 نمبر کے آپ کے پاس اینٹونیمز آتے ہیں. اس پر بہت زیادہ ٹائم آپ نے ویسٹ نہیں کرنا ہے. جو پاس پیپرز ہیں PMS کے وہاں سے کر لیں، اور ان نوٹس میں جو موجود ہیں اینٹونیم صرف اتنے کر لیں. اس پورشن پر آپ نے اتنا زیادہ ٹائم باقی نہیں لگانا ہے. صرف 5 نمبر ہیں تو اتنا اس کے لیے کافی ہے. باقی اس پیپر میں آپ کے پاس نریشنز ہیں، ڈائریکٹ، انڈائریکٹ اور ایکٹیو پیسو ہیں. ان کو آپ اچھی طریقے سے اگر کر لیں تو اس میں بھی آپ پورے نمبر لے سکتے ہیں. یہ سارے آبجیکٹیو پورشن ہیں آپ کے پاس. ایڈیمز ہو گئے، ایکٹیو پیسو، نریشن، پریپوزیشنز. تو
ان پورشن سے آپ پورے نمبر لے سکتے ہیں. تو پریسی کے پیپر میں جو فیلئر کا ریٹ ہے نا وہ آپ ختم کر سکتے ہیں اگر آپ ان پورشنز کو صحیح سے پریپیئر کریں. باقی تو آپ نے پریکٹس کرنی ہے. جو پریسی ہے، کمپریہنشن ہے، ٹرانسلیشن ہے، یہ ساری آپ نے پریکٹس کرنی ہے. تو اس طرح سے یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ان نوٹس میں اویلیبل ہیں پریسی کے. یہ سارے کمپلسری سبجیکٹس ہو گئے جن کا سمپل جو ہے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے. تو اس کے لیے آپ اس نمبر پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اگر ان میں سے کوئی بھی نوٹس آپ کو چاہیے ہوں. یہ نمبر، اس پر آپ واٹس ایپ پر کانٹیکٹ کریں. اب کمپلسری میں ایسے کا سبجیکٹ رہ گیا ہے. اب جو ایسے کے نوٹس ہیں ان میں ایک ایسے کو کس طرح سے سولو کیا گیا ہے وہ میں سمپل آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں. باقی اس میں 38 ایسیز ہیں اور کنٹینٹ آپ پہلے دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں 38 کون سے ایسیز ہیں. وہ آپ سمپل مانگ لیں گے تو آپ کو مل جائے گا واٹس ایپ پر. اب یہ ٹاپک ہے یہ ہے یوتھ بلج ان پاکستان. یہ ٹاپک بالکل ڈیفرنٹ ہو جاتا ہے اگر آپ یہاں پر ان پاکستان مینشن نہ ہو تو پھر وہ اوور آل ورلڈ کی بات ہو رہی ہوتی ہے. تو ایسے میں یہ آپ نے دھیان رکھنا ہے کہ جہاں پر پاکستان کو اسپیسیفکلی مینشن نہ کیا گیا ہو تو وہاں اس ایسے کو آپ صرف پاکستان کی پرسپیکٹیو سے اٹیمپٹ کر کے نہیں آتے، آپ 0 لے لیں گے اس میں، یا ایگزامینر کی مرضی کہ وہ آپ کو وہاں 10-15 نمبر دے کر فیل کر دے کیونکہ آپ نے اس کو وہ کنٹینٹ پرووائڈ ہی نہیں کیا ہوگا جو ایکچولی ٹاپک میں پوچھا گیا ہوگا. سو ان چیزوں کا آپ نے دھیان رکھنا ہے. اب اس ٹاپک میں پرابلم یہ ہے کیونکہ پاکستان میں بھی یوتھ بلج ہے، یوتھ کی پاپولیشن کی پرسنٹیج کافی زیادہ ہے، تو اسٹوڈنٹس اس ٹاپک کو پڑھتے ہی سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کے بارے میں پوچھا گیا ہے، لیکن یہاں پر تو کہیں بھی پاکستان کا نیم مینشن ہی نہیں ہے. اگر صرف یوتھ بلج لکھا ہوا ہو اور پاکستان مینشن نہ ہو تو آپ اس کو اوور آل ورلڈ کے طور پر اٹیمپٹ کریں گے. یہ ٹاپک جو ہے وہ یوتھ بلج ان پاکستان، یہ ٹاپک پاکستان کے پرسپیکٹیو سے سولو کیا گیا ہے. یہ ایک سیمپل ہے، آپ دیکھ لیں. اسی طرح سے تمام ٹاپکس کو سولو کیا گیا ہے. سب سے پہلے یہ آؤٹ لائن ہے ساری. اور نیکسٹ جو ہے یہ اس طرح سے کمپلیٹ ایسے مٹیریل ہے. بیچ میں آپ کے پاس کوٹس بھی ہوں گی، اوتھینٹک کوٹس اور فیکٹس فگرز وغیرہ وہ سارے ہائی لائٹڈ ہیں. سو درمیان میں لنکرز بھی موجود ہیں. اس طرح سے جب آپ ایک مین ہیڈر سے ایسے کو سولو کرتے ہوئے دوسرے مین ہیڈر پر موو کرتے ہیں تو درمیان میں آپ نے لنکرز لگانے ہوتے ہیں تاکہ ایسے کا آپس میں جو ریلیونسی ہے، جو کوہیرنس ہے وہ برقرار رہے. اس میں آپ کو پراپر لنکرز بھی ملیں گے. جو ایسے کا سٹرکچر ہے اسی کو فالو کیا گیا ہے تاکہ اسٹوڈنٹس جو نئے ہیں ان کو پتہ ہو ایسے کا کمپلیٹ جو سٹرکچر ہے. یہاں پر جو کمپلسری سبجیکٹس ہیں وہ کمپلیٹ ہو جاتے ہیں. اب 3-4 جو ہیں وہ آپشنل سبجیکٹس ہیں، پیپر 1 اینڈ پیپر 2 بوتھ، جن کے نوٹس اویلیبل ہیں تو ان کا سمپل میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. آپشنل میں جو ہے وہ سب سے پہلے ایجوکیشن ہے. آسان سبجیکٹ ہے لیکن یہ تھوڑا لینتھی ہے، تو اس کے کمپلیٹ نوٹس پیپر 1 اینڈ پیپر 2 کے ایچ اینڈ ایوری ٹاپک وہ اویلیبل ہیں. اس طرح سے پراپر اس میں آپ کو ایگزامپلس ملیں گی، کوٹس ملیں گی، جو سبجیکٹ اسپیشلسٹ ہیں، بکس کے ریفرنسز وغیرہ. یہ اس طرح سے اس کو پراپر سولو کیا گیا ہے. ان نوٹس کا فائدہ یہ ہے کہ پراپر ایگزام سینٹرک ہے. جن چیزوں کی ریکوائرمنٹس ہیں وہ ان میں موجود ہیں اور پورے سلیبس کو کمپلیٹ کیا گیا ہے. اس میں آپ کو ڈیفرنٹ جگہوں سے جا کر یا مختلف بکس کو کنسلٹ نہیں کرنا پڑتا. تمام مٹیریل جو ہے وہ ایک ہی جگہ اویلیبل ہے. سو نیکسٹ فلاسفی ہے. تو فلاسفی کے بھی پیپر 1 اینڈ پیپر 2 سارے اویلیبل ہیں. اس میں جو جنرل کویشچنز ہوتے ہیں، جنرل ٹاپکس ہوتے ہیں، ان میں بھی جو فلاسفرز ہیں ان کی فلاسفیز کو انکلکیٹ کیا گیا ہے تاکہ آپ زیادہ مارکس لے سکیں. نیکسٹ پولیٹیکل سائنس ہے.
प्रॉपर जिस तरह से आपको पेपर में अटैम्प्ट करना चाहिए उसी तरह से नोट्स हैं। जैसे आपने क्वेश्चन पे एंड पे रेलिवेंस टू मॉडर्न टाइम्स लिखना होता है और क्रिटिसिज्म और कंक्लूजन, तो ये तमाम चीज़ें नोट्स में अवेलेबल हैं। और एंड पर सोशल वर्क है। तो ऑप्शनल में जो नोट्स अवेलेबल हैं उनमें सब्जेक्ट्स हैं पॉलिटिकल साइंस, सोशल वर्क, फ़िलॉसफी और एजुकेशन। ये कंप्लीट पेपर 1 एंड पेपर 2 सबके नोट्स हैं और तमाम टॉपिक्स इसमें सॉल्व्ड है। पीएमएस के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको मिल गई है और किसी भी गलत जो न्यूज़ है, जो रूमर्स वगैरह हैं, उन पर यकीन ना करें। और आप जो डेडलाइन है वो यही रखें कि मिड ऑफ अप्रैल एंड ऑफ अप्रैल तक आपने अपनी तैयारी जो है वो कंप्लीट करनी है। अब ज़्यादा एक्स्ट्रा टाइम अगर आपको मिल जाता है तो बहुत अच्छा होगा, और अगर नहीं मिलता तो भी आपकी तैयारी जो है वो कंप्लीट होगी। अब मूव करते हैं STEO पीरा की तरफ। नेक्स्ट अपडेट जो शेयर करनी थी वो STEO पीरा का जो फाइनल रिज़ल्ट आना है एसए का, उसके बारे में थी। अब एसए को पास करने के लिए तो आपको 40 नंबर चाहिए हैं, और सपोज़ कर लें कि 40-40 आपने दूसरे जो जीके और लॉ का पेपर था उसमें भी ले लिए थे, तो क्या आपका नाम लिस्ट में आएगा? अब पास तो आप होंगे अगर आपने जीके पे भी 40 ले लिए, लॉ में भी 40 ले लिए और एसए में भी, लेकिन यहाँ पर आप क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे इंटरव्यू के लिए, क्योंकि इंटरव्यू के लिए टॉप के जो स्टूडेंट्स होंगे उन्हीं को बुलाया जाएगा। आपको ख़ुद अंदाज़ा होगा कि जनरल नॉलेज में और लॉ के पेपर में आपके कितने मार्क्स आ सकते हैं। अमूमन स्टूडेंट्स के 60+ जो हैं वो कुछ के तो लॉ में और जीके में आए होंगे, सो 60-60, और ऐसे में सपोज़ कर लें कि 40 ही हैं। मेरे ख्याल में इसका मेरिट जो है वो 150 से 160 के दरमियान रहेगा, लेकिन फिर भी जो 120+ जिनके बन रहे हैं STEO पीरा के, ऐसे में आप जो है वो 40 मार्क्स ही काउंट करें और बाकी जनरल नॉलेज और लॉ के पेपर को मिलाकर 40 नंबर उनमें ऐड करके ऐसे के जिसके भी 120+ बन रहे हैं इंटरव्यू की तैयारी जो है वो स्टार्ट कर दें। इंशाल्लाह ज़रूर उनका नाम जो है वो लिस्ट में अवेलेबल होगा। STEO पीरा के रिज़ल्ट की जो ख़बरें हैं वो यही हैं कि अप्रैल में इसका रिज़ल्ट आ जाएगा। वैसे अप्रैल में इसका रिज़ल्ट जो है वो दे देना चाहिए। इससे पहले भी कुछ और सीट्स के लिए जो एसए का पेपर हुआ था उनका रिज़ल्ट भी अभी तक अनाउंस नहीं हुआ है, लेकिन पीरा के जो रिज़ल्ट्स हैं वो बाकियों की बनिस्बत जल्दी आ रहे हैं, क्योंकि ये नई फोर्स है तो इन्हें जल्दी जल्दी अपने तमाम जो प्रोसेसेस हैं उनको कंप्लीट करने हैं और एलोकेशंस करनी है, जिसकी वजह से ये पॉसिबल है कि पीरा का जो फाइनल रिज़ल्ट है वो अप्रैल में आ जाए। तो जिन स्टूडेंट्स के 120+ बन रहे हों वो इंटरव्यू की तैयारी जो है वो स्टार्ट कर दें। दैट्स ऑल अबाउट टुडेज़ वीडियो। आई होप कि आप सब के लिए ये यूज़फुल रही हो। अभी रमज़ान चल रहा है तो रमज़ान के ख़त्म होने के बाद आपको इस चैनल पर लेक्चर्स जो है वो मिलते रहेंगे, पीएमएस के एसएससी रिलेटेड भी, इसके अलावा असिस्टेंट रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के जो एससी और उर्दू का पेपर होना है तो उनके रिलेटेड भी आपको मिलेंगे, और बाकी जो जनरल नॉलेज के लेक्चर्स होते हैं वो आपको यहाँ पर मिलेंगे। अभी रमज़ान में आपको सिर्फ इसी तरह की इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड अपडेट किया जा रहा है। कमिंग लेक्चर्स के लिए अगर आप चाहें तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ में मौजूद बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिएगा ताकि जब न्यू वीडियो अपलोड हो तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।